लाइट यहाँ से नहीं आते, लंदन से दिखाते हैं, लंदन से दिखाते, इटली से बीम करते। हम इकरा चैनल पे हमारे प्रोग्राम आते, इकरा चैनल पे जो यूरोप का टाइम रहता है 9:30, यहाँ का टाइम 12:30 रहता है। लेकिन अभी रमजान में जरा टाइमिंग की तब्दीली है, अभी 6 बजे फजर के बाद दिखाते, हर रोज आधा घंटा हर रोज अंग्रेजी में और अभी लगता है कोई 3 महीने पहले आधा घंटा उर्दू में भी शुरू किया उनने, इकरा चैनल में। ARY डिजिटल पे दिखाते। काम करने के लिए हमें सिर्फ भरोसा होना चाहिए कि अल्लाह ताला सबसे ताकतवर है। भरोसा ही नहीं, अल्लाह पे ईमान होगा तो काम कर सकेंगे ना। तो मुसलमान मुल्क हो या गैर मुसलमान मुल्क हो, अफसोस की बात यह है कि आप बोलते हुकूमत परमिशन देती तो भी मुसलमान ईसाई बन रहे। हमारे वहां परमिशन नहीं है तो भी अल्लाह पे भरोसा है। अल्लाह ताला साबित करके आप लोगों को दिखा रहा है कि अगर बम्बई शहर में मुमकिन है तो दुनिया के कोई भी कोने में मुमकिन है। खाली आपको अल्लाह पे भरोसा होना चाहिए। आपको ताकत और पैसे पे ज्यादा भरोसा है। आप अगर अब्दुल्ला बनेंगे, अल्लाह ताला का अब्दुल रियाल या अब्दुल रुपया छोड़ के या अब्दुल पुलिस, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपके साथ। अल्लाह ताला का वादा है, अल्लाह ताला फरमाते फरमा सूरह कबूत में सूरह नंबर 29 आयत नंबर 69 में कि जो कोई अल्लाह के राह में जिहाद करेगा अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने दरवाजे आपके लिए खोल लेंगे। अगर आपके दरवाजे नहीं खुले तो गलती अल्लाह की नहीं, गलती आपकी, आपने जिहाद ही नहीं करे। अल्लाह ताला का वादा है कि अगर आप जिहाद करेंगे अल्लाह के राह में तो अल्लाह ताला अपने दरवाजे आपके लिए खोलेगा। अगर आप कामयाब नहीं है तो अल्लाह की गलती नहीं, आपकी गलती है। आप जिहाद बराबर से नहीं कर रहे। जिहाद मतलब जिद्दोजहद, स्ट्राइव करो, स्ट्रगल करो, और इंशाअल्लाह अल्लाह का वादा सही है कि अल्लाह ताला आपकी मदद करेगा। तो नहीं कर रहा है तो आप बराबर काम नहीं कर रहे। किसी साहब ने सवाल भेजा है, इसमें लिखा है आपने मुसलमानों से ईसाई दुआत के सवालात का जिक्र किया। मसलन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम कुरान में 5 मरतबा, ईसा अलैहिस्सलाम का 25 मरतबा आया, लेकिन इन सवालात के जवाबात का जिक्र नहीं आया है। लिहाजा गुजारिश है कि इन सवालों के जवाब भी बता दें ताकि हम भी जवाब दे सकें। सवाल बोलने में, और मैं अक्सर इस सवाल का जवाब नहीं देता हूं। जानना चाहता हूं कि आप मुसलमानों को जवाब की जरूरत है क्या नहीं। बहुत बार होता है अरे क्या जवाब देंगे, लेकिन सवाल जवाब में पूछते भी नहीं जवाब क्या है, जवाब तो नहीं पता, तो मैं अक्सर जवाब नहीं देता हूं। जानना चाहता हूं कि आपके बुरेदा के लोग को दावत में इंटरेस्ट है क्या नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, जो शख्स लिखा उसको तो इंटरेस्ट है, तो फर्ज किफाया हो गया क्या उसने। सभी को है, आप उसमें पूछ रहे थे एक दूसरे क्या इनकी केसर है कोई ऐसी पहले से जिसमें जवाब है, लेकिन उठ के पूछने को हिम्मत नहीं हो रही। आप चले तो नहीं गए क्या हो सकता है शेख, ये सबसे पहला 5 सवाल तो हो भी चुके, हो सकता है कि शेख बोले टाइम अप तो चले जाएंगे हम। अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह, भाई साहब कह रहे सब लोग को इंटरेस्ट है जवाब में, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ये जानना चाहता हूं कि कोई भी शख्स यहां है जो 5 सवाल का जवाब जानता है। 5 सवाल का जवाब हाथ ऊपर कर सकते हैं। कोई भी शख्स यहां मौजूद है जो 5 सवाल का जवाब सही जानता है। 5 सवाल का जवाब जानते हैं आप? 5 सवाल का एक, और कौन है? 2, 3, माशाअल्लाह 3 लोग जानते हैं 5 सवाल का। 4, ओके भाई साहब। 5 पहला सवाल था कि उनका 5 बार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है, ईसा अलैहिस्सलाम का 25 बार, तो कौन बड़ा, क्या जवाब दे सकते सर? अरे क्यों? वो तो हम भी जानते हैं, आप भी जानते हैं, सब लोग थोड़े बोलते हैं छोटे, लेकिन जवाब क्या देंगे? आप जो बोल रहे हो आपके मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र 5 बार है, ईसा 25 बार, क्या जवाब देंगे? इसका जवाब यह है, उसमें जवाब होना चाहिए। इसका जवाब यह है कि उन्हीं लोगों का जो बाइबल है, उसी बाइबल में तो लिखा है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी पैगंबर और हजरत ईसा अलैहि सल्लम ने खुद कहा है कि मेरे बाद एक नबी आएगा, नबी पर तो ईमान लाना। जब उन्हीं के बाइबल में कुरान में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र 5 बार है नाम से, ईसा अलैहि का 25 बार, उसका जवाब दो। दूसरा पूछ के तो फायदा नहीं। आपको हिट द नीड ऑन द हेड, जब गीला ठोक रहे तो बराबर गीले के ऊपर मारना चाहिए। हैमर, हथौड़ी, आप हथौड़ी बाजू मारेंगे तो गिरा तो थोड़ी आएगा, बराबर की नहीं।
کس کو سوال کا جواب مانگا؟ ہم یہ پوچھنا ہے کہ کس انداز میں 5 بار ہی صحیح کس انداز میں بولا گیا ہے؟ اچھا آپ بولیے کس انداز میں بولا گیا؟ بولیے وہاں بولا گیا ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو بولا گیا ہے جی ہاں عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں جو بولا گیا ہے وہ خاتم النبیین نہیں بولا گیا ہے، مگر عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں جو بولا گیا ہے وہ ان کے اوپر یہ صرف ایمان رکھنے کے حد تک بولا گیا ہے بس۔ تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بڑے ہیں۔ قرآن میں آتا ہے کہ سب جتنے رسول ہیں سب کو ایک ایک برابر کرو، اس سے معاملہ دونوں برابر ہے۔ اس سے یہ تھوڑی ثابت ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اونچے ہے۔ کوئی جواب دے سکتا ہے؟ آپ کو معلوم پڑا میں کیوں پوچھ رہا ہوں؟ جاننے کے لیے کہ ہم مسلمان لوگ اتنا جو بولتے ہیں، بات کرتے ہیں، دعوت کرتے، ایک آسان سوال قرآن روز پڑھتے ہیں، اس کا جواب ہمیں نہیں پتا۔ ہاں بھائی بولیے بھائی، بولیے پروناؤن کے لحاظ سے یوز کیا گیا ہے، بار بار نام لینا ضروری نہیں ہے، اور نام کی تعداد میں آ جانے سے کوئی بڑا یا چھوٹا نہیں تھا۔ قرآن خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر متمثل ہے، یا ایو نبی کئی بار ذکر کیا گیا، تو نام لینا کوئی ضروری نہیں۔ کیونکہ جیسس کرائسٹ کو ان لوگوں نے کنٹروورشل بنایا اور اس کے کلیئرنس کے لیے کئی مرتبہ اس کا نام لیا۔ ایک بات لال قرآن میں کسی بھی چیز کا ذکر کرنے سے وہ چیز بڑی نہیں جاتی، ایسے تو طلاق ہے وہ بری چیز ہے لیکن اس کا ذکر بہت جگہ لیا گیا۔ یہ نہیں معلوم ایک جگہ کسی بھی بری چیز کا ذکر لینے سے آپ لوگ کو معلوم ہے آسان سوال، اور یہاں سب ماشاء اللہ سب دائی بیٹھے ہوئے جو دعویٰ کے لیے ماہر ہے میرے حساب سے پورے لاکے، اور آپ کو پتا چل رہا ہے کتنا کٹھن پڑ رہا ہے جواب دینے کا۔ ہمارے قرآن کے خلاف بھائی صاحب نے جواب دیا، ایک بھائی صاحب نے کچھ چھوڑا، ٹھیک ہے کوئی بھی جواب مطمئن آپ دینے کا ماشاء اللہ جواب صحیح، کوئی مطمئن نہیں، اتنے 5 لوگوں نے جواب دیا، آپ کو مطمئن لگا کہ ایک دم؟ اور جواب سنیے، یہ بھائی صاحب نے کچھ صحیح دیا، کچھ ناٹ پورا مطمئن ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر 25 بار ہے قرآن شریف میں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا 5 بار، کیونکہ جب قرآن نازل ہو رہا تھا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے۔ جب بھی آپ اس شخص کا ذکر کرتے ہیں جو موجود ہے، اس کا نام لینا ضروری نہیں۔ مثال کے طور پر میں بولا بھائی صاحب نے سوال کیا، بھائی صاحب کا نام لینے کا ضرورت نہیں، لیکن اگر میں اس شخص کا ذکر کر رہا ہوں جہاں موجود نہیں ہے، مثال کے طور پہ شیخ احمد دیدات نے یہ کہا، تو مجھے اس کا نام لینا ضروری ہے۔ تو میں نے اس نے کہا تو آپ کو معلوم کیسا پڑے گا کس نے کہا؟ تو جو شخص کا آپ ذکر کر رہے ہیں جو موجود نہیں ہے، اس کا شروعات میں کم از کم ایک بار نام لینا ضروری ہے۔ شیخ دیدات نے یہ کہا، لیکن جب میں ان کا ذکر کر رہا ہوں بھائی صاحب نے یہ کہا، کافی ہو گیا۔ تو اسی لیے جب قرآن نازل ہو رہا تھا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے، ان کا نام لینا ہمیشہ ضروری نہیں تھا، یا نبی یا رسول سینکڑوں بار آ چکا ہے، لیکن بھائی صاحب نے یہ نہیں کہا کہ وہ موجود تھے اس لیے نام لینا ضروری نہیں۔ اینڈ عیسیٰ علیہ السلام کا کبھی بھی ذکر ہوتا تھا تو موضوع چھیڑنے کے لیے شروعات میں ایک بار تو نام لینا چاہیے، اور نام لینے سے ایک آدمی بڑا نہیں ہوتا ہے۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ پیغمبر کا نام لینے سے آدمی بڑا ہوتا ہے تو موسیٰ علیہ السلام کا ذکر نام سے قرآن مجید میں 132 بار آیا ہے۔ کتنے بار؟ 132 بار۔ تو کیا وہ عیسائی لوگ تسلیم کریں گے موسیٰ علیہ السلام عیسائیوں سے اوپر ہے؟ تسلیم کریں گے؟ نہیں کریں گے۔ اور جواب دیتے تو جو کھیلا ہے اس کے سر پہ مارنا چاہیے، بازو مار کے فائدہ نہیں۔ جواب سے مطمئن ہے آپ لوگ؟ ہاں۔ دوسرا سوال، جب قرآن مجید میں ذکر ہے کہ بائبل اللہ کا کلام ہے تو آپ بائبل میں کیوں نہیں مانتے؟ بائبل میں جو لکھا ہے اس کا عمل کیوں نہیں کرتے؟ صحیح جواب یہ ہے کہ قرآن شریف میں کدھر بھی یہ ذکر نہیں کہ بائبل اللہ کا کلام ہے۔ قرآن مجید میں یہ فرمایا ہے کہ انجیل اللہ سبحانہ تعالیٰ کی وحی ہے جو عیسیٰ علیہ السلام میں نازل کی گئی تھی، بائبل نہیں۔ ہم ایمان رکھتے انجیل میں جو عیسیٰ علیہ السلام کے اوپر وحی تھی، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وحی نازل کی تھی، لیکن یہ پریزنٹ بائبل جو ہے